अस्सलाम वालेकुम दोस्त, ट्रू स्टोरी चैनल में आपको खुश आमदीद। हवस पर सलमा एक इंतहाई मेहनती और फ़र्ज शनास लड़की थी। इसने एक नहायत गरीब ख़ानदान में आँख खोली थी, मगर ये वालिदैन के रिज़्क़ हलाल और उनकी अच्छी तरबियत का नतीजा था। इसने शुरू से ही पाकीज़ा सोच को परवान चढ़ाया और मेहनत और जहद मुसलसल पर यकीन रखा। सलमा के वालिद एक मुकामी फर्म में मामूली मुलाज़म थे और वालदा मुकम्मल तौर पर एक घरेलू खतून, जिनकी सोच अपने घर से शुरू होती थी और वहीं पर ख़त्म। बाहर की दुनिया के बारे में वो मुकम्मल तौर पर नाआशना थी। मिसेस जब्बार एक सीधी सादी खतून थी, जिन्हें अपने 3 बच्चों को तालीम दिलवाने का शौक़ जुनून की हद तक था। यही वजह थी कि नामसाद हालात के बावजूद भी जब्बार साहब ने अपने बच्चों को हस्बे तौफीक स्कूलों और कॉलेजों में पढ़ाया। सलमा इनकी सबसे बड़ी बेटी थी। इसके बाद आमिर और शाहिद, तीनों बहन भाइयों में 2 साल का फ़र्क था। सलमा ने मैट्रिक के बाद FA और BA भी इम्तियाजी नंबरों से पास किया। आगे वो MA एजुकेशन की तैयारी कर रही थी कि शाहिद से शादी हो गई। शाहिद बुनियादी तौर पर एक शरीफ और महज़ब इंसान था। इसने सलमा के साथ बहुत अच्छा सलूक किया और वक्ती तौर पर इसे भी यही महसूस हुआ कि इसकी तकलीफ़ों के दिन कट गए हैं, मगर जल्द ही इसे अपनी खुश फहमी का एहसास हो गया जब इसके ससुराल वालों ने अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए। इसकी सास और एक नंद सही मायनों में इसका नौतका बंद कर दिया। सलमा न सिर्फ पढ़ाई में अच्छी थी, बल्कि इसकी अम्मी ने इसे घर गृहस्थी के रमूज़ भी बखूबी सिखाए थे। खानादारी, सिलाई कढ़ाई, सलीका गर्ज, हर शोबे में वो ताक थी, मगर इसके ये सलूब सास, नंद और हत्ता के देवरों को भी कतन नज़र ना आते थे, बल्कि वो वक्तन फ़वक्तन इसे बद सलीका, जाहिल, गंवार और गरीब जैसे अलक़ाबात से नवाजा जाता था। इसे इस बात पर हैरत होती कि इसने अपने वालिदैन और उस्ताज़ा को यही कहते सुना था कि तालीम ही असल दौलत है, रुपया पैसा तो आने जानी चीज़ है, तो फिर इसे गुर्बत का ताना क्यों दिया जाता है। आहिस्ता आहिस्ता इसे इस बात का एहसास होना शुरू हुआ कि इस माशरे में ज़िंदा रहने के लिए दौलत की अहमियत भी अपनी जगह मुस्लिम है, लेकिन ये इसके वालिदैन की पाकीज़ा तरबियत और रिज़्क़ हलाल का नतीजा था कि दौलत के हसूल के लिए इसने कभी भी गलत रास्ते के बारे में नहीं सोचा था। कुदरत ने भी इसे अपनी हालत को बेहतर बनाने में मदद दी। सच कहते हैं कि नीयत नेक हो और इंसान का अज़म सच्चा हो तो अल्लाह ताला गैब से ऐसी इमदाद मुहैया करते हैं जहाँ से इसे गुमान भी नहीं होता। एक दिन सलमा की एक पुरानी सहेली इसे मिलने आई। इसकी हालत देख कर और ख़ास तौर पर इसके ससुराल वालों का रवैया देख कर इसे बहुत अफसोस हुआ। सलमा भी इससे सच को छुपा ना पाई और इसने रोते हुए अपनी तमाम दास्ताने गम उसे सुना डाली। रज़िया इसकी हमदर्द सहेली थी। इसने मशवरा दिया कि वो इल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की फासलाती तालीम के सहूलत से फ़ायदा उठाए और अपना MA मुकम्मल करे। इस तरह वो घरेलू काम भी कर सकेगी और अपनी तालीम भी बढ़ा लेगी। चनाचा इसने कुछ बचत करके अपने शोहर की रज़ामंदी से वहाँ अप्लाई कर दिया। सास को पता चला तो उसने आसमान सर पे उठा लिया कि अब घर का काम कौन करेगा, घर की जिम्मेदारी कौन उठाएगा। तो शाहिद ने इन्हें समझाया कि इस निज़ाम में सलमा का यूनिवर्सिटी जाना ज़रूरी नहीं, इसलिए वो घर के कामों को भी सर अंजाम देती रहेगी। सलमा सिलाई कढ़ाई में तो माहिर थी ही, अल्लाह ने इसकी एक और तरीके से भी मदद फरमाई। वो कुछ इस तरह के इसके घर के करीब ही एक बुटीक शुरू हुआ। इसकी मालिकान को कपड़ों की सिलाई करने वाली कुछ माहिर ख़वातीन की ज़रूरत थी। सलमा को पता चला तो उसने खतून से बात करके काम का आर्डर ले लिया। घर की सिलाई मशीन पर इसने मोटर लगवा ली और साथ ही इसकी अच्छी तालीम और रिकॉर्ड की वजह से करीबी पोश इलाके के कुछ बच्चों ने इससे ट्यूशन लेनी शुरू कर दी। इसने इन्हीं इतने अच्छे तरीके से पढ़ाया कि वो इसके गुर्दीदा हो गए। जब इसकी सास और देवरों ने देखा कि
وہ گھریلو کام کرنے کے ساتھ پیسے بھی کما رہی ہے تو انہوں نے سختی بھی کچھ کم کر دی۔ وہ لالچی لوگ تھے۔ شاہد کے علاوہ دونوں دیور پڑھائی میں بالکل پیدل تھے۔ سلمیٰ نے ان کو پڑھانے کی بہت کوشش کی مگر وہ بگڑ چکے تھے۔ اسی طرح اس کی نند بھی میٹرک کر کے گھر میں فارغ تھی اور اسے سارا دن تیار ہو کر ٹی وی دیکھنے کے علاوہ اور بھابھی کی شکایتیں لگانے کے علاوہ کوئی کام نہ ہوتا تھا۔ سلمیٰ کی ماں جب یہ ساری صورتحال دیکھتی تو اسے بہت رنج ہوتا مگر پھر شاہد کی شرافت اور اس کے حسن سلوک کو دیکھتے ہوئے اسے کسی حد تک صبر آ جاتا۔ وہ اپنی بیٹی کے اچھے نصیبوں کی دعائیں کرتی ہوئی چلی جاتی۔ شادی کو 2 سال گزر گئے۔ سلمیٰ کو گود ابھی تک خالی تھی اور اس کی ساس کے چلائے ہوئے نشتروں میں اس کو بانجھ ہونے کے طعنوں کا اضافہ بھی ہو چکا تھا۔ اسی دوران اس کا ایم اے بہت اچھے نمبروں سے پاس ہو گیا تھا اور اس نے اسپیشلائزیشن کے لیے آگے اپلائی کر دیا۔ شاہد کی بھی پروموشن ہو گئی۔ سلائی اور ٹیوشن کا کام بہت بڑھ گیا تھا مگر سلمیٰ کو جیسے اللہ نے آہنی حوصلہ دیا تھا چپ چاپ اپنے سسرال والوں کے مظالم برداشت کرتی رہی اور اپنی ساری کمائی ان کے حوالے کر دیتی۔ شاہد سب کچھ دیکھتا مگر ماں بہن اور بھائیوں کے آگے بولنے کی ہمت اس میں نہ تھی۔ گھر کا بوجھ کم کرنے کے لیے اس نے بھی شام کو ایک فیکٹری میں جانا شروع کر دیا تھا۔ اسی دوران حکومت کی طرف سے اسکولوں کے پرنسپل اور سینئر اساتذہ کی خالی نشستوں کا اشتہار اخبار میں چھپا۔ تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے سلمیٰ پرنسپل کی سیٹ کے لیے تو اپلائی نہ کر سکی مگر اس نے سینئر ٹیچر کی پوسٹ کے لیے فارم جمع کرا دیا۔ ساتھ ہی اس کا ایم فل بھی مکمل ہو رہا تھا۔ اسے منتخب ہونے کی نوید مل گئی مگر اسے جو سیٹ ملی وہ سندھ پنو عقل میں تھی۔ اس نے اپنے شوہر سے بات کی اور شاہد نے کچھ تگ و دود کے بعد اپنے گھر والوں کو آمادہ کر لیا۔ ان لوگوں کو محض پیسوں سے غرض تھی اس لیے کچھ پس و پیش کے بعد وہ مان گئے تھے۔ شاہد نے اپنے گھر والوں کے علم میں لائے بغیر اس علاقے میں ٹرانسفر کی کوشش کی۔ وہ اپنے افسران بالا کی منت سماجت کرنے کے بعد اپنی ٹرانسفر کرانے میں کامیاب ہو گیا۔ خدا نے جیسے ان دونوں کو صبر اور اچھی نیت کا ثمر دیا۔ جیسے ہی وہ دونوں پنو عقل میں شفٹ ہوئے سلمیٰ کی گود بھی ہری ہو گئی۔ 5 سالہ تجربہ مکمل ہونے پر اس نے پرنسپل کے لیے درخواست دی اور تحریری امتحان بھی پاس کیا۔ اچھے تعلیمی کیریئر اور شاندار ریکارڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے انٹرویو پینل کے اراکین نے کامیاب امیدواروں میں اسے پہلے نمبر پر منتخب کیا۔ اس دوران اللہ نے اسے ایک بیٹا اور بیٹی سے بھی نواز دیا تھا۔ شاہد نے اپنے بہن کا رشتہ دفتر کے ایک عمر رسیدہ کلرک سے کر دیا اور اپنے بھائیوں کو قرضہ لے کر باہر بھجوا دیا۔ باہر کے دھکے کھانے سے ان کی بری عادتیں بھی کم ہوئی۔ وہاں ان کو مزدوری کرنا پڑی۔ اپنے ماں اور باپ کو شاہد نے ساتھ رکھ لیا۔ بیٹی کی شادی اور 2 نکمے بیٹوں کو باہر بھجوانے کی وجہ سے اب اس کے طرز عمل میں بھی تبدیلی آ چکی تھی۔ سلمیٰ اور شاہد نے نیک نیتی سے اپنے فرائض نبھائے، اپنے بہن بھائیوں کی مدد کی اور جہد مسلسل سے اپنے حالات کو سنوارنے کی سعی کی جس کا نتیجہ انہیں معاشرے میں ایک باعزت مقام کی شکل میں حاصل ہوا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اگر زندگی میں کوئی راستہ دشوار گزار ہو تو مایوسی کے اندھیروں میں بھٹکنے کی بجائے اپنے رب سے لو لگائیں اور مستقل مزاجی سے محنت کریں۔ اللہ تعالیٰ محنت اور اچھی نیت اور خلوص کا صلہ کبھی بھی رائگاں نہیں جانے دیتا۔ جی تو دوستو یہ تھی آج کی سٹوری۔ اگر آپ کو میری سٹوری اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ، دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔